محمود
सरदार मोहम्मद महबूब वसूलत मोइज़ाए वज़नल फातिहा। और जो को उस्ताद का जो को पढ़ा जो को सुना जो को मौजूद है या अल्लाह इसको अपने बारगाह में अपने सामने मग़फ़िरत का दर्जा अता फरमा। या अल्लाह इसमें कोई कोताही कोई गलती कोई खामी हो गई तो माफ़ करना। या अल्लाह इसका साथ जो को अपनी कुदरती कामना से हमें अता फरमा। इससे हम तेरे हबीब अपने आका मौला जनाबी सय्यदुल अंबिया हबीब खुदा अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते हैं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूल फरमाइए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूल फरमाते हुए इनकी निगाहें करम फरमाइए, हमारे कल्ब को अपने नूर से मुनव्वर फरमाइए। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तक़ामत आपके वाज़े करने आपके अज़वाज मुतहहरात आपके औलाद पाक 1,24,000 पैगंबरान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते कबूल फरमाइए। इसका साबु वक़्त सिद्दीक़ उमर फारूक उस्मानी गनी अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते कबूल फरमाइए। इसका साबु ख्वाजा साहब नसीर गौसे पाक दाता साहब ख्वाजा साहब कुतुब साहब बाबा साहब निज़ाम साहब हमारे सिलसिले के जितने भी बुजुर्ग हुए उनके बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते कबूल फरमाइए। इसका साबु हमारे आलम सैयदी व मुर्शिदी व मौलाई व मंजाई हज़रत ख्वाजा महमूद मिर्ज़ा चिश्ती कलंदरी हैदराबादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते हैं कबूल फरमाइए। जैसा काल अपनी बारगाह में उनको मकबूल फरमाते हुए एक निगाहें करम फरमाइए, हमारे कल्ब को अपने नूर से मुनव्वर फरमाइए। इसका साथ हमारे आलम सैयदी व मुर्शिदी व मौलाई व मंजाई हज़रत ख्वाजा सूफी मसूद अहमद रहमत महबूबी चिश्ती जाई कश्मीरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारगाह में हदीयत तोहफ़ा पेश करते हैं कबूल फरमाइए। या सरकार अपनी बारगाह में उनको मकबूल फरमाते हुए एक निगाहें करम फरमाइए, हमारे कल्ब को अपने नूर से मुनव्वर फरमाइए। या सरकार अपनी बारगाह में उनको मकबूल फरमाते हुए एक निगाहें करम फरमाइए, हमारे कल्ब को अपने नूर से मुनव्वर फरमाइए। वसल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही सय्यदना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा तालना बिल खैर व अक़िम लना बिल खैर वजल अवाक़िब उमूरना बिल खैर बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। मौला करीम अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में हमारी क़िबला आलम के रहबरी दस्तरख़्वान को वसअत अता फरमा। फैज़ान रहबर महबूबी क़यामत तक जारी और सारी फरमा। हमारी क़िबला आलम के फैज़ को आम फरमा। हम सबको अपनी क़िबला आलम के फैज़ से मुतफ़िर होने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में हमारे क़िबला आलम के वसीले से जे भाइयों ने बहनों ने हाथ फैलाए हुए मौला करीम इन सब की ज़ाहिरी बातिनी परेशानी को दूर फरमा, इन सब की तंदुरुस्ती को दूर फरमा, इन सब की रिज़्क़ को दूर फरमा, इन सब को वसअत रिज़्क़ अता फरमा, इन सब के कारोबार में खैर और बरकत अता फरमा। मौला करीम अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में हमारे क़िबला आलम के वसीले से जिन भाइयों ने बहनों ने हाथ फैलाए हुए हैं मौला करीम इन सबको हासिलों के हसद से बचा, ज़ालिमों के जुल्म से बचा, दुश्मन की दुश्मनी से बचा, शैतान के मकरो फरेब से बचा। इन सब को आफते आर्ज़ी कमाली से महफूज फरमा, इन सब की ज़ाहिरी बातिनी हिफाजत फरमा। मौला करीम अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में हमारे क़िबला आलम के वसीले से जिन भाइयों ने बहनों ने हाथ फैलाए हुए मौला करीम इन सब को कोरोना वायरस से महफूज फरमा, इन सब के अजीज व अकारीब को कोरोना वायरस से महफूज फरमा, इन सब के दोस्त अहबाब को कोरोना वायरस से महफूज फरमा। मौला करीम मुसलमान को जहाँ कहीं भी आबाद मौला उनको इस कोरोना वायरस से महफूज फरमा, उन सब की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। मौला करीम को अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में मुल्क पाकिस्तान के एक दिन की हिफाजत फरमा। मुल्क पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी कोरोना वायरस मौजूद है या अल्लाह उसको तो खत्म फरमा। मौला हम तेरी बारगाह में हाथ फैलाए हुए हैं, मौला तो हम गुनाहगारों के हाथों की लाज रख ले।
مولا تو اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے صدقے میں کورونا وائرس کو ہم سے دور فرما دے، ایسی محلہ کو موذی بیماری سے ہم سب کو محفوظ فرما، جو اس کا شکار ہو چکے یا اللہ انہیں تندرستی اور صحت عطا فرما، جو اس کا شکار ہونے والے ہیں مولا ان کی حفاظت فرما۔ مولا تو اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے صدقے میں ہم سب کی دعا کو اپنی بارگاہ میں منظور اور مقبول فرما۔ مولا اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے دستے مبارک کے صدقے میں، کالی کملی کے صدقے میں، خاتون جنت کی چادر تطہیر کے صدقے میں، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سجدے کے صدقے میں مولا ہم سب کو اس کورونا وائرس سے محفوظ فرما۔ ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ نافذ فرما، ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا بول بالا فرما، ہمارے حکمرانوں کو ان کی حفاظت فرما۔ مولا اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کے صدقے میں جو بھی یہاں پہ آیا ہوا ہے مولا ان کی جائز مرادوں کو پورا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو بے رزق ہیں انہیں رزق عطا فرما، جو تندرست ہیں ان کے تندرست کو دور فرما، جو کسی بھی آسیبی امراض میں مبتلا ہے مولا ان سب کو صحت عطا فرما، مولا جو کسی بری بیماری میں مبتلا ہے مولا ان سب کو صحت عطا فرما، مولا ان سب کو صحت عطا فرما، مولا ہمارے قبلہ عالم کے رہبری دسترخوان کو وسعت عطا فرما، مولا ہمارے قبلہ عالم کے رہبری دسترخوان کو وسعت عطا فرما، مولا جو کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے مولا ان سب کو اس کورونا وائرس کی ٹیسٹوں میں کامیابی اور کامیابی نصیب فرما، ان کے ٹیسٹوں کے اندر کورونا وائرس کا نام و نشان نہیں ہو، مولا ان سب کو جو ان کے ٹیسٹوں میں کورونا وائرس کی تصدیق ہو چکی مولا ان کی حفاظت فرما، ان کے کورونا وائرس کے ٹیسٹوں میں سے ان کی تصدیق کو ٹیسٹ کو نابود فرما دے، مولا مسلمانوں کو کورونا وائرس سے محفوظ فرما دے، مولا مسلمان میں اتحاد پیدا فرما، مسلمانوں میں تنظیم پیدا فرما، مسلمانوں میں بھائی چارگی پیدا فرما، مسلمان جہاں کہیں بھی آباد ہے مولا ان سب کو موذی بیماریوں سے محفوظ فرما، مسلمانوں کو موذی بیماریوں سے محفوظ فرما، مسلمان جہاں کہیں بھی آبادیوں میں اتحاد پیدا فرما، تنظیم پیدا فرما، بھائی چارہ پیدا فرما، ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بنا، مولا کریم ہمارے کے بلالوں کے صدقے میں ہم سب کو اپنے محبوب گھر کی بادب حاضر نصیب فرما، اپنے محبوب کے روزے کی بادب حاضر نصیب فرما، اپنے محبوب کے روزے پہ بادب درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا جو تو نے آنکھیں ہمیں عطا کی ہے مولا ان آنکھوں سے اپنے محبوب کے دربار کو ظاہری طور پر دیکھنے کی توفیق عطا فرما، مولا ہم سب کو ظاہری طور پر ان آنکھوں سے اپنے محبوب کے دربار کو دیکھنے کی توفیق عطا فرما، مولا جو بھی کسی بیماری میں مبتلا ہے یا اللہ انہیں صحت عطا فرما، مولا انہیں صحت عطا فرما، مولا جو بھی یہاں پر موجود ہے مولا جو بھی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں جہاں کہیں بھی میری آواز جا رہی ہے مولا ان میں سے کوئی بندہ تو ایسا ہے جو تیری بارگاہ میں منظور بارگاہ ہو، مولا ہم سب کی دعا کو اس کے صدقے میں قبول فرما لے، مولا ہم سب کو ہدایت نصیب فرما، ہم سب کو کورونا وائرس سے محفوظ فرما، ہم سب کی زندگی کو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرشار فرما، مولا ہم سب کو اپنے محبوب کے دعوت محبوب کے قدم کی چیٹوں میں سے چیٹیں نصیب فرما دے، مولا ہمیں اپنے محبوب کا سایہ نصیب فرما، مولا ہمیں کالی کملی کا سایہ نصیب فرما، مولا ہم سب کی حفاظت فرما، مولا ہم سب کی حفاظت فرما، قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضی بہ تصلی علیہ۔ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک پاکستان کی ایجنسیوں کی حفاظت فرمائے، پولیس والے، رینجرز والے، پاک فوج آرمی والے جو بھی ہماری حفاظت کر رہے ہیں مولا ان کو حفاظت فرما، مولا ان سب کی حفاظت فرما،
ملک پاکستان کے افراد کی حفاظت فرما، انہیں اپنے محبوب کے دین کا پرچار کرنے کی توفیق عطا فرما، ان سب کو صحت کاملہ نصیب فرما، ان سب کو ہر مال پہ قوت و طاقت عطا فرما، ان سب کو قوت و طاقت عطا فرما، دشمنان اسلام کو ان کو اتنی قوت عطا فرما کہ وہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر سکے، اور ہماری افواج کی حفاظت فرما، ہماری افواج پہ اپنا فضل و کرم نازل فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔